7 बजे वो होटल के दरवाजे के सामने खड़ा सलीम का मुंतजिर था, जिसे उसने 7 बजने से चंद सेकंड पहले एक टैक्सी से उतरकर उसकी तरफ आते देखा था। और इस बात का इत्मीनान होने के बाद कि कोई सलीम का ताक़ुब नहीं कर रहा, अब वो सलीम की मेज की तरफ आ रहा था, जो बेचैनी से घड़ी की सुइयों पर नजर डालते हुए बार बार पहलू बदल रहा था। 7:03 हो रहे थे और अभी तक उसे अब्बास की सूरत दिखाई नहीं दी थी। अगर अगले 2 मिनट तक वो ना आया तो इसका मतलब ये होगा कि उसने अपना इरादा तब्दील कर लिया है। अब्बास ने उसे यही बताया था और सलीम का ये सोचकर दिल डूबा जा रहा था कि अगर अब्बास ना आया तो शुक्ला उसके साथ क्या सलूक करेगा। वो लोग कभी इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे कि ऐसा उसकी गलती के सबब नहीं हुआ, बल्कि यही शक किया जाएगा कि उसने रॉ को डबल क्रॉस किया है, जिसका मतलब होगा कि तवील तफ्तीश से गुजरने के बाद जिंदगी का बाकी हिस्सा किसी काल कोठरी की भेंट चढ़ जाएगा या फिर एक अजियतनाक मौत उसका मुकद्दर बनने वाली है। इस बात का उसे इल्म था कि रॉ को दोनों की आरवी यानी जहां दोनों एजेंट आपस में मिलते हैं उस जगह का इल्म है, और ये बात किसी भी शक व शुबे से बालातर थी कि यहाँ के चप्पे चप्पे को उन्होंने घेरे में ले रखा होगा। लेकिन अभी तक उसे यहाँ कोई शिनासा चेहरा दिखाई नहीं दिया था। वो दिल ही दिल में अपने आकाओं को दाद दे रहा था, जिन्होंने कमाल एहतियात से होटल को घेरे में ले लिया था कि सलीम को भी किसी पर शक नहीं गुजर सकता था। 7:05 पर जब उसने अब्बास को अपने सामने मौजूद पाया तो उसका दिल धक से रह गया था। अब्बास न जाने किस रास्ते से अंदर आया था और सीधा उसके दाएं हाथ खड़ा हो गया था। उसने अचानक सलीम को पांडे जी कहकर मुखातिब किया तो सलीम चौंका। यही वो कोड नाम था जिससे उसने सलीम की शनाख्त करनी थी, देशमुख जी। सलीम अपनी तमाम तवानाइयां मुज्तमा करके खड़ा हुआ और उससे मुआनका करते हुए अब्बास की कमर के पीछे से अपने हाथों का मखसूस इशारा करके वो सिग्नल दे दिया जिसकी उसे रॉ ने हिदायत की थी। अब्बास की अचानक आमद गो के उसका दिल दहला देने के लिए काफी थी, लेकिन जल्द ही वो मुतमईन हो गया। उसने सुख का लंबा सांस लेकर खुद को नॉर्मल किया। अब कम से कम शुक्ला साहब उस पर शक नहीं करेगा। उसने शिकार को फंदे तक पहुंचा दिया था। दोनों ने एक दूसरे की खैरियत दरियाफ्त की। अब्बास उसे बिल्कुल मुतमईन दिखाई दे रहा था, अलबत्ता उसने खुद को नॉर्मल रखने के लिए खुद पर बड़ा जबर कर रखा था। शुक्ला की ये बात उसके दिलो दिमाग में अभी तक गूंज पैदा कर रही थी कि अगर अब्बास को उस पर मामूली सा भी शक गुजरा तो वो उसे गोली मारकर भाग जाएगा। चाय आ गई। अब्बास ने उससे मतलब की गुफ्तगू का आगाज किया और अभी सलीम उसे बता ही रहा था कि उसने अब्बास को भारत से महफूज फरार करवाने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार की है। अचानक अब्बास की छठी हिस्स ने उसकी गर्दन दाएं तरफ घुमा दी। उसने कनखियों से कोने की मेज से 2 नौजवानों को उठकर अपनी तरफ आते देखा। इससे पहले कि उनमें से एक अपनी पिस्तौल उसकी तरफ सीधी कर पाता, अचानक ही अब्बास ने हाथ में पकड़ा चाय का कप सलीम के मुंह पर मारा। उसके साथ ही उसकी टांग चली और मेज सलीम पर उलट गई। मेज इस अंदाज से उल्टी थी कि इर्द गिर्द के 3 मेजों पर बैठे लोग घबराहट में खड़े हो गए। उसके साथ ही अब्बास ने एक मेज को ढाल बनाया और अपनी तरफ लपकते पिस्तौल बरदारों पर इस तरह फेंका जैसे कोई माहिर फुटबॉलर फुटबॉल को मखसूस जगह पर पहुंचा देता है। उसके साथ ही उसने हॉल से मुंसलिक किचन की तरफ छलांग लगाई और उसमें जा घुसा। इससे पहले कि किचन में मौजूद बावर्ची को सूरत हाल समझ में आती, अब्बास दूसरी जाली वाले दरवाजे को ठोकर मारकर होटल की पुश्त पर मौजूद लॉन में पहुंच चुका था और चंद सेकंड बाद उसने दीवार फलांगी और सड़क पर आ गया। 4-5 फुट की ये दीवार उसके सामने रेत की दीवार साबित हुई थी और इस बात का उसे इल्म था कि हॉल से मुलिका किचन का दरवाजा बाहर लॉन में खुलता है। सुबह से अब तक उसने होटल के 2 चक्कर यूं ही नहीं लगाए थे। अपने अकब में उसे फायरिंग की आवाज तो जरूर सुनाई दे रही थी, लेकिन गर्दन मोड़कर उसने ये देखने का तकल्लुफ नहीं किया था कि ताक़ुब में कौन आ रहा है। वो भागता चला जा रहा था। अचानक ही अब्बास दाएं हाथ घूम गया और जैसे ही सीधा हुआ एक कार से जा टकराया। वो तो खुदा का शुक्र हुआ कि कार की रफ्तार बहुत कम थी, वरना उससे बचने के इम्कानात न होने के बराबर रह जाते। अब्बास जैसे ही उठकर खड़ा हुआ, कार का अगला दरवाजा खुला और एक खूबसूरत लड़की की शक्ल उसे दिखाई दी। कम ऑन, उसने अब्बास से कहा और हैरत ज़दा अब्बास ने उसकी तरफ अजीब नजरों से देखा। बेवकूफ मत बनो, वो तुम्हारे पीछे आ रहे हैं। लड़की के मुंह से निकले अल्फाज के साथ ही अब्बास ने अपने अकब से गोली की आवाज सुनी और 2 सफेद पोश अपनी तरफ आते दिखाई दिए। कम ऑन, जल्दी करो, लड़की ने बेचैनी दिखाई और अब्बास तन बतकदीर अगली सीट पर बैठ गया। उसके पास उसके सिवा और कोई रास्ता नहीं था, क्योंकि दोनों के हाथों में पिस्तौल लहरा रहे थे और वो तहीदस्त था। इस बात का उसे इल्म था कि सलीम ने डबल क्रॉस किया है और यहाँ सिर्फ ये 2 नहीं, ऐसे और कई सफेद पोश उसे घेरे में ले चुके हैं। लड़की ताईद गैबी बनकर आई थी। फिल वक्त वो उसके अलावा कुछ सोच नहीं सकता था। उसने तेजी से दरवाजा बंद किया। लड़की ने एक्सेलरेटर पर दबाव बढ़ाया और दूसरे ही लम्हे कार हवा से बातें करने लगी। शायद उस रास्ते पर उसके सयादों ने कोई गाड़ी नहीं रखी थी, इसलिए उसकी जान बच गई। लड़की ने मुलिका आबादी के 3-4 सड़कों पर इस तेजी से चक्कर काटे कि अगर कोई इनका ताक़ुब कर भी रहा हो
تو کبھی انہیں پکڑ نہ پاتا۔ ابھی تک دونوں نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی تھی، البتہ عباس نے اندرونی شیشے کے ساتھ ایک چھوٹا سا خوبصورت پلاسٹک کا کتبہ لٹکتے دیکھ لیا تھا جس پر سفر کی دعا لکھی تھی۔ اسے حوصلہ سا ہوا۔ لڑکی بار بار کار کے اندرونی اور بیرونی شیشے سے پیچھے نظر دوڑا کر شاید اس بات کا اطمینان کر رہی تھی کہ کوئی اسے دیکھ تو نہیں رہا۔ دونوں ابھی تک خاموش تھے۔ دھنیہ واد۔ عباس نے بھی ہمت دکھائی اور جان بوجھ کر اپنی شناخت چھپائی۔ اس کی ضرورت نہیں، لڑکی نے اس کی طرف دیکھے بغیر سامنے سڑک پر نظریں جماتے ہوئے کہا۔ کار کی ونڈ سکرین پر اب تک ہونے والی بوندا باندی نے اچانک تیز بارش کا روپ دھار لیا تھا۔ لڑکی بڑی ہوشیاری سے کار دلی کی مختلف سڑکوں پر گھماتی اب ایک ماڈرن آبادی تک چلی آئی تھی۔ آپ نے بہت کشٹ اٹھایا، مجھے یہاں اتار دیں۔ عباس نے اگلی بات کی۔ نہیں، ابھی تم محفوظ نہیں ہوئے۔ لڑکی نے اس کی طرف گردن گھما کر پہلی بار دیکھا تو عباس کو اس کی آنکھیں اپنے اندر دھنستی محسوس ہوئیں۔ اس نے پہلی مرتبہ اس بات پر غور کیا تھا کہ لڑکی نے اسکارف باندھ رکھا ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی اس نے اترنے پر اصرار نہ کیا، حالانکہ احتیاط کا تقاضا یہی تھا کہ وہ اتر کر اپنی راہ لیتا۔ عباس نے خود کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ باہر بارش کے ساتھ آندھی کا زور بڑھنے لگا تھا۔ دلی کا موسم طوفانی ہو رہا تھا اور عباس کے اندر اس سے زیادہ بڑا لیکن خاموش طوفان جنم لے رہا تھا۔ اس نے فی الوقت اس طوفان کو اندر ہی دبائے رکھنے اور خاموشی سے دیکھو اور انتظار کرو کی پالیسی اپنانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس بات کا اسے ایمان کی حد تک یقین تھا کہ جس اللہ نے اسے سلیم جیسے غدار کے چنگل سے نکال لیا ہے وہ اسے آئندہ بھی محفوظ رکھے گا، اور اگر کوئی آزمائش اس کی منتظر ہے تو اسے ٹالنا بھی عباس کے بس کی بات نہیں۔ دونوں ایک ماڈرن بنگلے کے سامنے کھڑے تھے۔ جیسے ہی اس کی کار رکی، گیٹ کا دروازہ کھلا، سر پر چھتری تانے ایک چوکیدار برآمد ہوا اور دوسرے ہی لمحے اس نے گیٹ کھول دیا۔ لڑکی کار کو اندر پورچ تک لے آئی اور دونوں کار سے اتر کر برآمدے میں آ گئے۔ لڑکی اس کے آگے چلنے لگی۔ عباس جھک کر رک گیا۔ آ جاؤ۔ لڑکی نے اس کی طرف گردن موڑ کر دیکھا اور عباس کسی طلسم زدہ معمول کی طرح اس کے تعاقب میں ایک بڑے سے ہال نما کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کمرے کی دیواروں پر خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کے بڑے بڑے پورٹریٹ آویزاں دیکھ کر اس نے مزید حوصلہ پایا تھا۔ ہال نما کمرے کے ایک کونے میں لگی سنگ مرمر کی سیڑھیاں چڑھتے دونوں ایک اور کمرے تک پہنچ گئے۔ شاید یہ اس لڑکی کا بیڈ روم تھا، جہاں اس کے سرہانے کارنس پر ایک فریم میں جہادی لباس پہنے ایک نوجوان کے ساتھ اس لڑکی کی تصویر نے عباس کو مزید مطمئن کر دیا۔ بیٹھیے۔ لڑکی نے ایک کونے میں دھرے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ عباس خاموشی سے صوفے میں دھس گیا۔ میرا نام نبیلہ ہے، آپ کا نام؟ لڑکی نے اپنا تعارف کرواتے ہوئے اگلا سوال داغ دیا۔ پرکاش مہرا۔ عباس نے جانے کیوں جھوٹ بولا۔ اچھا۔ لڑکی نے اتنا کہہ کر طویل سانس لی اور طنزیہ انداز میں اس کی طرف دیکھ کر کہا، یہ تو آپ کا شبھ نام ہوا نا؟ میں نے آپ کا اس میں گرامی جاننا چاہا تھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ میں سمجھا نہیں۔ عباس لڑکی کی شخصیت سے دب گیا تھا۔ اسے امید نہیں تھی کہ اس کا جھوٹ پکڑا جائے گا۔ دیکھو مسٹر، تم جو کوئی بھی ہو، صرف ایک بات یاد رکھنا کہ میں نے تمہاری مدد کوئی بدماش لٹیرا جان کر نہیں کی، بلکہ ایک مجاہد جان کر کی ہے۔ لڑکی کا لہجہ اچانک سنجیدہ ہو گیا تھا۔ لیکن آپ نے میرے متعلق یہ اندازہ کیسے لگا لیا کہ میں؟ لڑکی نے کہا، تم روحانیت پر یقین رکھتے ہو؟ لڑکی نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا تھا۔ عباس نے کہا، ہاں، اگر میں یہ کہوں کہ قدرت نے مجھے وہاں اس ہوٹل میں بھیجنا ہی تمہاری مدد کے لیے تھا تو شاید تمہیں اس بات کا یقین نہ آئے۔ ہاں مسٹر، تم جو کوئی بھی ہو، میں ہوٹل ریکس زندگی میں پہلی مرتبہ گئی تھی اپنی ایک دوست سے ملنے جو وہاں اکاؤنٹ آفیسر ہے، اور میں نے اس کے کمرے میں ان دونوں لوگوں کو پہلے سے بیٹھے دیکھا تھا۔ دونوں خفیہ آدمی تھے۔ انہوں نے میری دوست کے کمرے سے فون پر بات کی اور باہر آ گئے۔ میرے تجسس پر میری دوست نے بتایا کہ ان لوگوں نے صبح ہی سے ہوٹل کے سارے عملے کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ کچھ پتہ نہیں، بس یہ کہہ رہے ہیں کہ آج رات تک وہ یہیں رہیں گے۔ میں تھوڑی دیر بعد جب اس کے کمرے سے نکلی تو میں نے ان دونوں کو پستول تانے ہماری طرف بڑھتے دیکھا اور اپنی گاڑی لے کر تیزی سے باہر آ گئی۔ اس نے خاموش ہو کر عباس کی طرف دیکھا۔ لیکن ٹھہرو، پہلے مجھے بات مکمل کرنے دو۔ ممکن ہے اس کے بعد تمہیں کسی سوال کی ضرورت نہ پڑے۔ مجھے اس بات کا اندازہ تھا کہ وہ دہشت گرد پکڑنے آئے ہیں جو کوئی غیر مسلم نہیں ہو سکتا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں نے تمہاری مدد کیوں کی؟ تم یہ تصویر دیکھ رہے ہو؟ اس نے سامنے دھری تصویر کی طرف اشارہ کیا۔ یہ میرا بھائی ہے عدنان، لندن سے جہاد کرنے کشمیر آیا تھا، شہید ہو گیا۔ کاش۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ بہت دکھ ہوا۔ عباس اس کی جذباتی حالت سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ لڑکی نے خود کو نارمل کرتے ہوئے کہا، اور اب آخری بات، اگر تم واقعی پرکاش مہرا ہو تو اپنے کریا کرم کا بندوبست کر لو۔ کم از کم اب میں تمہیں یہاں سے زندہ جانے کی اجازت نہیں دے سکتی۔ ڈرامائی انداز میں اس نے اچانک اپنے دائیں ہاتھ دھری میز کا دراز کھولا اور اس میں سے پستول نکال کر عباس کی طرف تان لیا۔ عباس خوفزدہ تو نہیں، البتہ حیرت زدہ ضرور تھا۔ یہ اس نوعیت کا پستول تھا جیسا مجاہدین اپنے پاس رکھتے ہیں۔ غالباً یہ پستول آپ کے شہید بھائی کا ہے، اس نے اطمینان سے کہا۔ ہاں، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ نبیلہ نے اس کی طرف بدستور پستول تانے ہوئے کہا۔ کیونکہ میرا تعلق بھی آپ کے شہید بھائی جیسے لوگوں سے ہی ہے۔ اسے دراز میں رکھ دیجئے،
मेरा नाम अब्बास है। उसने अपनी बात मुकम्मल की तो नबीला ने इत्मीनान का इजहार किया और पिस्तौल वापस रख दिया। नबीला और अब्बास का ये पहला लेकिन भरपूर तारुफ था। उस रोज न जाने उसे अपनी मरहूमा दादी की वो बात क्यों बार बार याद आ रही थी कि जोड़े आसमानों पर बना करते हैं। नबीला अचानक और हादसाती तौर पर उसकी जिंदगी में आ गई और उसे इस तरह चंद घंटों में ही अपनी जुल्फों का असीर कर लेगी, इसका अंदाजा उसे नहीं था। उस घर में नबीला अपने वालिद और नौकरों के साथ रहती थी। उनका सारा खानदान लंदन में आबाद था, सिर्फ वालिदैन और एक बहन जहां दिल्ली में थे। नबीला और उसके भाई अदनान की अभी शादी नहीं हुई थी, बाकी सब शादीशुदा थे। नबीला ने अब्बास का तारुफ अपने बाप से अदनान के दोस्त की हैसियत से करवाया था, जिसने उसकी तवक्को से बढ़कर पजीराई की थी। उसका बाप खान बहादुर साहब खामोश तबा इंसान था, या फिर उसे जवान बेटे की शहादत ने ऐसा बना दिया था। सारा दिन वो या तो चुपचाप अखबारात पढ़ता रहता या फिर बागबानी में मसरूफ रहता। उसने अब्बास की शनाख्त में ज्यादा दिलचस्पी जाहिर नहीं की थी, जिसकी वजह से अब्बास के लिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं था कि ये लोग ज़हनी तौर पर खास तरबियत याफ्ता हैं और मुजाहिदीन से इनका राब्ता भी रहता है। इस बात का इल्म तो उसे पहले ही था कि भारत में भी ऐसे मुसलमान मौजूद हैं जो मुजाहिदीन की मदद करने से नहीं चूकते और जिन्होंने कई मरतबा बड़े नामसाइद हालात में मुजाहिदीन की मदद की है। नबीला के घर उसका क़याम 3 रोज तक रहा। इस दौरान दोनों के दरमियान एक ऐसा मजबूत क़ल्बी ताल्लुक कायम हो गया था जिसने दोनों को एक दूसरे के लिए नागुज़ीर बना दिया था। तीसरे रोज शाम को अचानक खान साहब ने उसे अपने कमरे में तलब किया। बेटा, मैं लगी लिपटी रखने का आदी नहीं। शायद नबीला ने तुम्हें सारी कहानी नहीं सुनाई। अदनान के दोस्त हारिस से नबीला की निस्बत तय पा चुकी थी। दोनों का निकाह हो चुका था, लेकिन बमुश्किल 1 हफ्ता गुजारने के बाद ही वो अदनान के साथ कश्मीर चला गया। अदनान को जहाद की तरफ उसी ने रागिब किया था और दोनों इकट्ठे शहीद हुए थे। लेकिन आज तक मेरी बेटी खुद को बेवा तस्लीम नहीं करती। उसका कहना है कि शहीद जिंदा होते हैं और वो किसी मुर्दा की बीवी कहलवाना नहीं चाहती। सुभान अल्लाह, बेसाख्ता अब्बास के मुंह से निकला। उसे हैरानी इस बात पर थी कि ऐसे अजीम नजरियात की हामिल नबीला आखिर इतनी मॉडर्न क्यों है। जल्द ही उसे अंदाजा हो गया कि मगरिब में तालीम हासिल करने के बावजूद अभी तक नबीला के अतवार मशरकी ही थे। नबीला ने उसे बताया था कि एक बड़े खानदान की बेटी होने की वजह से वो दिल्ली की आला सोसाइटी में जानी पहचानी जाती है, लेकिन अभी तक उन्होंने मसलहत के तहत किसी को ये नहीं बताया कि उसके खावंद और भाई का ताल्लुक मुजाहिदीन से था, बल्कि यही कहा था कि दोनों मकबूजा कश्मीर में एक हादसे में मारे गए हैं। बदकिस्मती से उनकी लाशें नहीं मिल सकी। वाकयात पे दर पे और बहुत तेजी से रूपजीर हो रहे थे। खान साहब ने उसे कहा था कि वो अब बोनस की जिंदगी जी रहे हैं और उनके खानदान वालों को सिवाय उनकी दौलत के और किसी बात से दिलचस्पी नहीं, जबकि उनकी बेटी के लिए अब्बास से ज्यादा आइडियल शौहर और कोई नहीं हो सकता। अब्बास पर जैसे शादी मर्ग की कैफियत तारी हो गई। उसे सकता हो गया था और वो सिवाय अस्बात में गर्दन हिलाने के और कोई जवाब दिए बगैर तेजी से शर्मा कर बाहर आ गया। शाम को जब दोनों इकट्ठे हुए तो उसने नबीला से खुलकर बात करने का फैसला कर लिया। उसने नबीला से कहा था कि उसकी जिंदगी का कुछ एतबार नहीं। उसके खावंद और भाई की तरह वो भी किसी लम्हे उससे जुदा हो सकता है। क्या वो एक मर्तबा फिर शहीद की बीवी बनना पसंद करेगी? नबीला ने जज्बाती अंदाज में उसके दोनों हाथ थाम कर कहा था, इस मर्तबा वो ऐसा नहीं होने देगी। अब दोनों का जीना मरना एक साथ होगा। अब्बास, हम दोनों ने पहले भी ऐसा ही अहद किया था, लेकिन हारिस के साथ मैं वादा नहीं निभा सकी। उसने मुझे बताया नहीं था कि वो ऐसे मिशन पर जा रहा है जहां जान भी हार सकता है, वरना वो अकेला ना होता। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, उसने अब्बास की आंखों में झांकते हुए कहा। अब्बास लरज कर रह गया। दिल्ली के इस मॉडर्न बंगले से पाकिस्तान तक बाहिफाजत वापसी का सफर उसे आज भी मुकम्मल तफसीलात के साथ याद था। खान बहादुर साहब की दोस्ती और असर रसूख ने दोनों के लिए हर बंद दरवाजा खोल दिया था। दिनों में अब्बास का पासपोर्ट भारतीय शहरी की हैसियत से तैयार हो गया। दोनों का निकाह हो गया। दोनों हनीमून मनाने के बहाने नेपाल आ गए, जहां से अगले ही रोज हवाई जहाज ने उन्हें पाकिस्तान पहुंचा दिया। पाकिस्तान पहुंचने के चंद दिन बाद ही अब्बास को इस बात का बखूबी अंदाजा हो गया कि नबीला उसके लिए अल्लाह का इनाम है। उसने अब्बास के छोटे भाई इसहाक, उसकी बहन और माँ को अपना गर्विदा बना लिया था। उनका घर पहले ही मुजाहिदीन का मेहमान खाना था, जहां मुजाहिदों की आमद लगी रहती थी और नबीला की जिंदगी का वाहिद मकसद मुजाहिदों की दिन रात खिदमत के सिवा और कुछ नहीं था। शादी के बमुश्किल 4 माह बाद ही जब वो अफगानिस्तान जा रहा था तो नबीला बजिद रही कि उसके साथ जाएगी, लेकिन अब्बास ने अपनी तंजीमी मजबूरियों का एहसास दिलाकर उसे रोका। उसने अब्बास से वादा लिया था कि वो अपनी बतौर खास हिफाजत करेगा। उसके आइंदा मिशन से मुताल्लिक एक तफसील उसने अब्बास से बिल्कुल इसी तरह हासिल की थी जिस तरह वो इससे पहले अब्बास के घर मेहमान आने वाले मुजाहिद कमांडरों से मुताल्लिक तफसीलात हासिल किया करती थी। ये उसके शौक़ जिहाद की इंतहा थी, या फिर उसका इखलास था कि मुजाहिद कमांडरों के साथ वो पर्दे में घंटों उनके जारी जिहाद और सरगर्मियों के हवाले से बातें किया करती।
اور ان کی منصوبہ بندیوں میں اپنا حصہ بھی ضرور ڈالتی۔ اس کے مشوروں کو مجاہدین بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتے اور عباس کی زندگی پر رشک کیا کرتے تھے۔ قندوز سے واپس لوٹے آج اسے 5 دن ہونے کو آئے تھے۔ یہ 5 دن اس کے لیے 5 صدیوں پر محیط تھے۔ طالبان کی پسپائی نے اس کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس نے اپنے قریبی ساتھیوں کو گاجر مولی کی طرح اپنی آنکھوں کے سامنے کٹتے دیکھا تھا۔ اب ایک آگ سی اس کے دل میں لگی تھی۔ وہ دشمن کو اسی آگ میں جلا کر بھسم کر دینے پر تلا ہوا تھا، خواہ اس کے بدلے میں وہ خود ہی کیوں نہ اس آگ کا ایندھن بن جائے۔ اس روز اچانک ہی اسے کمانڈر رشید کا فون آیا تھا، جس کے بعد اس نے سفر کی تیاری شروع کر دی تھی۔ کدھر کے ارادے ہیں؟ نبیلہ نے ادائے دلربائی سے پوچھا۔ کہیں کے بھی نہیں، گھر بیٹھے بیٹھے دل اکتانے لگا ہے۔ پیرزادہ صاحب کے پاس جا رہا ہوں، شاید کل واپسی ہو جائے۔ کمانڈر صاحب کے ساتھ ہی ان سے ملاقات کروں گا، اس نے نبیلہ سے کہا۔ پیرزادہ صاحب کے ہاں؟ نبیلہ نے حیرانی سے پوچھا۔ ہاں، کمانڈر صاحب ان سے ملنا چاہتے ہیں، اس نے نبیلہ کی طرف دیکھے بغیر جواب دیا۔ اچھا، اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ نبیلہ نے حسب سابق اس کا حوصلہ بڑھایا اور عباس چلا گیا۔ کئی روز سے ابو کا فون نہیں آیا لندن سے۔ اس نے عباس کی روانگی کے بعد اپنی ساس سے کہا، ارے بیٹی تم خود فون کر لو نا۔ عباس کی بوڑھی والدہ نے اپنی بہو کے احساس تنہائی کو دور کرنا چاہا۔ کوئی بات نہیں آنٹی، آ جائے گا، آج کل میں مصروف ہوں گے، آپ نہیں جانتی وہاں کی زندگی کیسی ہوتی ہے، بس دن رات کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ نبیلہ نے تمام حجت کیا۔ ارے بیٹی میں جو کہہ رہی ہوں کر لو تم فون، کتنی بری بات ہے، ہر دفعہ وہ زحمت کرتے ہیں۔ بوڑھی ساس کو اپنی بہو کا کچھ زیادہ ہی خیال تھا۔ ہاں بھابھی پلیز کر لیجئے نا۔ عباس کی بہن نے بھی حوصلہ افزائی کی اور اگلے 15 منٹ بعد اس کا رابطہ لندن میں اپنے ڈیڈی سے ہو چکا تھا، جنہوں نے اس کا فون ملتے ہی کال بیک کیا تاکہ اپنی بیٹی سے لمبی بات کر سکیں۔ نبیلہ اپنے ڈیڈی کو بڑے ذوق و شوق سے اپنی ساس اور سسر کی تعریفوں کے پل باندھتے ہوئے یہاں کے حالات سنا رہی تھی۔ اپنے ڈیڈی کے دریافت کرنے پر کہ عباس کا کیا حال ہے، اس نے انہیں بتایا کہ وہ ابھی گئے ہیں کراچی پیرزادہ صاحب سے ملاقات کرنے۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کے ڈیڈی نے اسے بہترین مستقبل کی دعائیں دیتے ہوئے فون بند کر دیا۔ آنٹی ابو آپ کو بہت سلام کہہ رہے تھے۔ ساس کو کمرے میں داخل ہوتے دیکھ کر اس نے کہا، اللہ انہیں اپنی امان میں رکھے، صحت عطا فرمائے۔ ایسے نیک لوگ اب کہاں باقی رہ گئے ہیں، لیکن قسمت والی ہے تو جس نے ایسے نیک والدین کے ہاں جنم لیا، انہوں نے اپنے سمدھی کو دعائیں دیتے ہوئے کہا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے آپ سے صرف اتنی گزارش کریں گے کہ اگر آپ ہماری ویڈیو پسند کرتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر دیں تاکہ آپ کو ساری ویڈیوز فوراً ملتی رہیں۔ اور اگر آپ یہ بھی نہ کرنا چاہیں تو ایٹ لیسٹ ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے۔ اپنا اور اپنے وطن کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔